हेलो अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो आप सब लोग? अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे ही होंगे। और ये वीडियो बनाना मेरे लिए बहुत ज़रूरी था क्योंकि मैं वही टॉपिक पर वीडियो बनाती हूँ जो मेरी ज़िंदगी से गुज़रे हुए पल होते हैं। तो आज मेरा बनाने का मकसद यही है कि आज अल्हम्दुलिल्लाह रमज़ान चल रहा है। अभी 7 रमज़ान हो चुके हैं। धीरे धीरे वक्त गुज़रता जा रहा है। तो बहुत से ऐसे लोग हैं जो सदका खैरात करेंगे। ऑलमोस्ट बहुत से होते भी ऐसे जो 12 महीने करते हैं और बहुत से ऐसे भी होते हैं जो साल में एक बार इस महीने को मुबारक समझ के सदका खैरात करते हैं। तो मैं आप सभी से यही कहना चाहूँगी कि ये वक्त जो है अल्लाह ने हमारे लिए मुकर्रर किया है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हर एक चीज़ अल्लाह ने हमारे लिए ही बनाई है। आप नमाज ये मत सोच के पढ़े कि मैं अल्लाह के लिए नमाज पढ़ रहा हूँ, रोज़े ये सोच के ना रखे कि मैं अल्लाह के लिए रोज़ा रख रहा हूँ। नहीं, अल्लाह ने हर एक चीज़, हर एक काम अपने फ़ायदे के लिए ही रखा है। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है कि अल्लाह ने नमाज़ बनाई ताकि हम 24 घंटे में कम से कम 5 बार अल्लाह को अच्छी तरह से याद कर सकें। और रोज़े बनाए हैं तो वो भी हमारे लिए, शरीर के लिए भी बहुत अच्छे हैं, वो बहुत बेनिफिट है। जो इस मसले को, मसाइलों को जानते हो वो मेरी बात को अच्छी तरह से समझ सकते हैं। और जो नहीं जानते हैं तो मैं यही कहूँगी कि आज कल जो मोबाइल चल रहा है उसमें गलत चीज़ों को ना देखें प्लीज़, अच्छी चीज़ों को और दीन की बातों को ज़रूर देखें, बयानात सुने। तो उससे आपको ज़रूर मालूम पड़ जाएगा कि हमारी ज़िंदगी के लिए कौन सी चीज़ अच्छी है और कौन सी गलत है। तो मेरा वीडियो बनाने का मकसद यही है कि रमज़ान चल रहा है, अब सदक़े के ऊपर ही मैंने ये वीडियो बनाई है। और वो भी मेरे लिए बनाना इसलिए ज़रूरी था कि मैं आप लोगों से ये नहीं कहूँगी कि आप सदका और खैरात करें, ये तो नॉर्मल सबको मालूम ही है कि सदका खैरात करना हमारे दीन का एक हिस्सा है। वो मैं ये बात नहीं कहूँगी। मैं ये कहने वाली हूँ कि जो हमारे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमसे कहा है कि एक वक्त ऐसा आएगा कि हम किसी को सदका देना चाहेंगे तो भी हमको कोई लेने वाला नहीं मिलेगा। तो मैं यही कहना चाहूँगी कि वो वक्त आने से पहले आप जितना भी हो, अगर अल्लाह आपको अच्छे से नवाजा है तो आप अच्छा सदका दें, मीडियम नवाजा है तो मीडियम दे, और लो नवाजा है, बहुत सौ की इनकम बहुत लो होती है, मगर फिर भी मैं उससे भी कहूँगी कि सदका 1 रुपये से भी हो सकता है। तो आप ये ना सोचें कि मैं मालदार नहीं हूँ, नहीं, बस आपका दिल अमीर होना चाहिए, आपकी इनकम कोई मायने नहीं रखती, बस सिर्फ अल्हम्दुलिल्लाह आपका दिल साफ़ और मालदार होना चाहिए। अगर आपकी नीयत साफ़ है, आपकी देने की नीयत है तो अल्लाह नवाजने वाला है। अल्लाह आपको कभी ना कभी उस मुकाम पे ज़रूर पहुँचाएगा जब आपके हाथ खुले रहेंगे। और होते इसीलिए है क्योंकि आपकी नीयत होती है। अगर आपकी नीयत नहीं है देने की तो आपके पास होगा भी नहीं। और अगर आपकी इनकम कम है और आपकी देने की नीयत है तो माशाल्लाह आपके घर में इतनी बरकत रहेगी कि आप सदका निकाल भी देंगे, दूसरों की मदद कर भी देंगे और आपके कोई भी काम में कभी कमी नहीं आएगी। तो आप नमाज़ पढ़े, रोज़े रखें, सदका और खैरात करें, अल्लाह की राह में खर्च करें क्योंकि ये टाइम बीतता जा रहा है और हुजूर की सारी बातें सच होती जा रही है। आज हर आम इंसान और काम वाले इंसान से आप ये पूछ सकते हैं तो वो ज़रूर यही कहेगा कि मुझे टाइम नहीं है बिल्कुल भी। और जो अल्लाह के करीब है, अल्लाह को मानता है, अल्लाह के हिसाब से चलता है तो उसके लिए हर वो चीज़ आसान हो जाती है जो दुनिया को मुश्किल लगती है। वो नमाज़ भी पढ़ता है, घर के काम भी करता है, तिलावत कुरान भी कर लेता है, अल्लाह को याद भी कर लेता है, उसके सारे जितने भी परेशानी है वो सब धीरे धीरे ऑटोमेटिक दूर हो जाती है। तो ऐसा वक्त आने से पहले आप खर्च करें, अपनी औलादों को नेक हिदायत दे कि मेरे मरने के बाद भी ये काम जारी रखना। तो जो हम करेंगे वही तो हमारी औलाद करेगी, जो हम सिखाएंगे वही उन छोड़ के जाएंगे पीछे, क्योंकि हमारी औलाद भी हमारे लिए एक सदका का ही काम करेगी। हम तो मर जाएंगे पर हमारी औलाद, हमारी नस्लें पीछे चलेंगी। तो आज बहुत से ऐसे भी हैं कि हम कुछ चीज़ देते हैं तो वो रिटर्न घूम फिर के हमारे पास वापस आ जाती है, क्योंकि आजकल भी ऐसा माहौल है कि बहुत से ऐसे हैं जो लेना ही नहीं चाहता, चाहे वो पैसे हो या और कोई चीज़। दूसरी बात यही है कि आप अगर किसी को दे तो छुपा कर दे, कोई को दिखावा नहीं है, ना करना है ना दिखाना है, बस चुपके से देना है। अगर मेरी ये वीडियो अगर 10 दिन अभी वॉच कर लेंगे और उनके दिल तक अगर ये बात समझ आ जाएगी तो इंशाल्लाह ताला वो
دینے میں پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ بہت سے ہیں اور بہت سے کنجوس بھی ہیں، نہیں دینا چاہتے، نہیں خرچہ کرتے، رشتہ داروں میں، بہن بھائیوں میں تک نہیں کرتے۔ آدمی آدمی کا دشمن ہے، مسلمان مسلمان کا دشمن ہے، بھائی بہن ماں باپ۔ بہت سے گھروں میں نفرت فتنہ پھیل رہی ہے، الحمدللہ میں نے دیکھا ہے۔ پھر اور میں اسی سوچ کے میں بار بار الحمدللہ کہتی ہوں کہ اللہ یا اللہ تیرا شکر ہے کہ ہمارے دلوں میں نفرت نہیں ہے، ہمارے پریوار میں محبت ہے، بس یہی چاہیے۔ کیونکہ دنیا میں جہاں بھی جاؤ آپ بیٹھو کے بعد میں آپ کی برائی پہلے چالو ہو جائے گی، اس لیے ایک اللہ ہی بہتر دوست ہے ہمارے لیے، وہ کبھی بھی شکوہ گلہ نہیں کرتا ہے۔ اس لیے آپ دین کے حساب سے چلے۔ موبائل دیا ہے تو اچھی اچھی چیزیں دیکھے، دین کی باتیں سیکھے، لوگوں تک شیئر کرے اور صدقہ اور خیرات کرتے رہیں، کیونکہ آج ٹائم ہے، پتہ نہیں کل ہو نہ ہو۔ کیونکہ آج کل تو کہتے ہیں نا مٹی کے مکان بھی بہت مشکل کو دیکھنے کو ملتے ہیں، تو وقت بدلتا جا رہا ہے، برائیاں آگے بڑھتی جا رہی ہے، اچھائی اور سچائی پیچھے رہتی جاتی ہے، سچ جھوٹ میں بدل جاتا ہے۔ تو وہ وقت آنے سے پہلے آپ اپنے لیے ہر وہ کام کر کے جائیے تاکہ اللہ کے سامنے جب ہمیں کھڑا کیا جائے تو ہمارے اعمال ہے وہ پہلے بولے۔ تو میری ویڈیو کو دیکھے، واچ کرے، سمجھے، کیونکہ میں ہمیشہ وہی ٹاپک پہ ویڈیو بناتی ہوں جو میں نے محسوس کی ہے، میری زندگی میں جو بھی بیتا ہے میں اسی کو آپ کے سامنے لاتی ہوں۔ تو یہ بات بھی بیتی ہے کہ صحیح بات ہے، وہ وقت آئے گا، اور مجھے تو ابھی سے ایسے حالات لگ رہے ہیں کہ کہیں زیادہ دور نہیں ہے۔ تو آپ سوچ لے کہ آپ کو کیا کرنا ہے، تو نماز پڑھے، محبت سے پڑھے، تراویح کا احترام کرے، مسجدوں میں جائے تو احترام سے اپنوں اور باہر والوں کو، جو نماز تو پڑھنے جاتے مگر نماز نہیں پڑھتے، بہت سے موبائل چلاتے رہتے ہیں، مستی دھما کرتے ہیں، ٹائم پاس کرنے جاتے ہیں مسجد میں، تو ایسا نہ کرے۔ یہ وقت اللہ نے دیا ہے، اس کی قدر کرے۔ یہ مبارک مہینہ ہے، تراویح سال میں ایک بار آتی ہے، 12 مہینے ہم فری رہتے ہیں، تو تراویح کا احترام کرے، اچھے سے پڑھے، قرآن کی تلاوت کرے، روزے رکھے۔ بہت سے رکھتے بھی نہیں ہیں، خواتین تو روزے رکھتی ہے اور ان کے شوہر روزے نہیں رکھتے ہیں، تو ان کو بھی میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ روزے رکھے، عبادت کرے، نماز کو قائم کرے، کیونکہ جو آپ کریں گے وہی آپ کی اولاد سیکھے گی۔ اور یہ دنیاوی چیز آج ہے کل نہیں ہے، ہم کو چھوڑ کے جانا ہے، تو ہماری تیاری ہم ہمارے ساتھ ہی رکھیں تاکہ ہم کو بعد میں یہ کہنا نہ پڑے کہ ارے ہماری اولاد نے ہمارے لیے کچھ نہیں کیا۔ کیونکہ تیاری ہر انسان کے ساتھ ہونی چاہیے، آج ہم ہیں کل ہم نہیں ہیں، مگر ہمارے اعمال ہمارے ساتھ ہونا چاہیے۔ اولاد نیک نکلنا اللہ کی طرف سے ایک دین ہے، اور اگر وہی اولاد بد نکل جائے تو پھر کچھ نہیں کہہ سکتے۔ تو جو بھی دعا کرنی ہے ابھی کرو، اپنا نیکی اور اعمال کا پوٹلا اپنے ساتھ رکھو، تاکہ جب بھی اللہ بلائے تو آپ کو پیچھے سوچنے کی ضرورت نہیں ہے کہ میرے لیے کوئی دعا کرے گا۔ اب شب قدر آ رہی ہے، شعبان کا مہینہ نکل چکا ہے، اس میں بھی بہت سے ایسے ہیں جو اپنے لیے رہ گئے، بہت سے قبرستانوں میں انتظار ہی کرتے رہتے ہیں اپنوں والوں کا کہ کب آئیں گے اور ہمارے لیے دعائیں مغفرت کریں گے۔ تو ایسے ہمیں ترسنے والا نہیں، ہمیں نہیں بننا ہے ایسا، ہمیں ہمارا اعمال ہمارے ساتھ رکھنا ہے، ہماری عبادت کو ہمارے ساتھ رکھنا ہے، تاکہ پیچھے اگر ہماری اولاد ہمارے لیے دعا نہ بھی کرے نا تو ہمیں کوئی فرق نہیں پڑے، کیونکہ ہم تو ہماری تیاریوں کے ساتھ جائیں گے۔ تو خوب خرچہ کرے، خوب صدقہ خیرات کرے، خوب اچھے اچھے اعمال لوگوں تک شیئر کرے، اچھے رہیں، باتوں کو بھی شیئر کرے۔ اور میری ویڈیو بنانے کا مقصد یہی ہے، اگر آپ کو تھوڑا سا بھی احساس ہو، کیونکہ میرے پاس لائک کمنٹ تو آتے نہیں ہیں تو مجھے معلوم پڑے گا، مگر ہاں بس میں یہی کہنا چاہوں گا، اگر میری ویڈیو کو اگر سنا بھی ہو تو اللہ آپ کو نیک راہ پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ اور میری ویڈیو کو فل واچ کرنا۔ اللہ حافظ۔